बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं मंजरा। रुक करते हैं खबरों का। खबर शामिल करते हैं बसीरपुर से मलिक मोहम्मद अरशद कमाल ऑन न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर ओकाड़ा अहमद उस्मान जावेद की मुहिम के सिलसिले में CEO हेल्थ अथॉरिटी ओकाड़ा डॉक्टर फवाद इफ्तिखार की हदायत पर ड्रग इंस्पेक्टर दीपालपुर अदनान यकूब का बसीरपुर का दौरा। इस मौके पर कई मेडिकल स्टोर के मालकान ताले लगाकर भाग गए। अदनान यकूब ड्रग इंस्पेक्टर दीपालपुर ने नुस्खे के बगैर और मंशियात की फरोख्त की वजह से चलान और मेहरबंद MS मेडिकल स्टोर, इसके अलावा आबिद मेडिकल स्टोर, हाजी फार्मेसी और डिस्ट्रिक्ट क्वालिटी कंट्रोल बोर्ड ओकाड़ा को केस भेजे और इसने मशकूक शुबे के नमूना लिया, जो उमैर मेडिकल स्टोर, रहमान मेडिकल स्टोर, जहूर मेडिकल स्टोर। जिला नौशहरा फिरोज के प्रेमी जोड़े ने हैदराबाद प्रेस क्लब पर एहतजाजी मुजाहरा किया। पुलिस के आला अफसरान और इंतजामिया से जान की तहफ़्फ़ुज़ की अपील। नौशहरा फिरोज की रहायशी नादर अली ने अपनी बीवी रज़िया हुज्जर खान के हमरा प्रेस क्लब पर एहतजाजी मुजाहरा किया। मीडिया से गुफ्तगू में रज़िया खान का कहना था कि मेरे घर वाले हमें जान से मारने की धमकियाँ दे रहे हैं। मेरे शोहर नादर अली और मेरे ससुराल वालों पर झूठा मुकदमा दर्ज करवा दिया है, जबकि मेरे चचा भाई और चचाजाद भाई को झूठे मुकदमे में जेल में बंद करवा दिया है। प्रेमी जोड़े का कहना है कि हम दोनों ने अपनी मर्जी से मोहब्बत की शादी की है और खुश हैं, मगर हमें जान से मारने की धमकियाँ मिल रही हैं। तो आज हम हैदराबाद प्रेस क्लब पर एहतजाजी मुजाहरा कर रहे हैं और पुलिस के आला अफसरान से ये मुतालबा करते हैं हमें तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। रज़िया ने मुतालबा किया कि मज़ीद कहा कि मेरे ससुराल वालों को फौरी तौर पर रहा किया जाए और उन पर तमाम मुकदमात ख़त्म किए जाएँ। खबर शामिल करते हैं दीरबाला से। ऑन न्यूज़ के ब्यूरो चीफ ज़ियाउल्लाह की रिपोर्ट के मुताबिक दीरबाला अवाड़ी में खुली कचहरी का इनेकाद, मंशियात, असला कल्चर और समाजी जराइम के खात्मे के लिए मुश्तरका हिकमत अमली पर इत्तफाक। दीरबाला पुलिस का अवामी राब्ता मजबूत बनाने का अहम इक़दाम। इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस खैबर पख्तूनख्वा जुल्फ़कार हमीद और रीजनल पुलिस ऑफिसर मालाकान शेर अकबर खान की हदायत पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर दीरबाला असलम नवाज की ज़ेर निगरानी वाड़ी जरगा हाल में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। खुली कचहरी में इलाका मिशरान, उलमा इकराम, ताजरान और मुख्तलिफ सियासी समाजी शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। शुरका ने मंशियात खसूसन आइस, चरस, सूद और अंडर प्ले, असला कल्चर के खात्मे, ट्रैफिक की रवानी में बेहतरी और इलाकाई तनाज़नात के पुरअमन हल के लिए पुलिस के साथ मुकम्मल तावन की यकीन दहानी कराई। DPO असलम नवाज ने हिताब करते हुए कहा कि माशरे को मंशियात की लानत से पाक करना, नौजवान नस्ल को तबाहकुन नशों से बचाना और जराइम पेशा नासर के खिलाफ बिला कार्रवाई करना दीरबाला पुलिस का बुनियादी मिशन है। उन्होंने वाज़िया किया कि मंशियात फरोश, सूदखोर, टिम्बर स्मगलर्स और दीगर जराइम में मुलव्वस अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन मज़ीद सख्त कर दिया जा रहा है। DPO ने मज़ीद कहा कि दीरबाला की रिवायात के मुताबिक DRC मराकज़ जरगा सिस्टम को मजबूत बना रहे हैं, जबकि अवामी मसाइल के बरवक्त हल के लिए पुलिस हर सतह पर कोशा है। शरीफ शहरों के लिए पुलिस के दरवाजे हर वक्त खुले हैं। खुली कचहरी के अख्ताम पर शुरा ने अमन के क़याम और हर किस्म की समाजी बुराइयों के खात्मे के लिए पुलिस को अपनी मुकम्मल तावन की यकीन दहानी कराई। ब्यूरो चीफ कैसराबाद शाह की रिपोर्ट के मुताबिक थाना बिछड़ा की कार्रवाई, करोड़ों रुपए का घी ट्रेलर बरामद, 2 मुल्ज़मान गिरफ्तार, चोरी शुदा माल मसरूका रकम और ट्रेलर असल मालकान के हवाले। DPO मियाँ वाली कैप्टन रिटायर्ड राय मोहम्मद अजमल ने SDPO मूसा खेल अजहर सईद, SHO थाना बिछड़ा सब इंस्पेक्टर इमरान खान रोकड़ी के हमरा DPO ऑफिस में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। DPO मियाँ वाली ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में मीडिया नुमाइंदगान को ब्रीफिंग देते हुए बताया, खुशाब का रहायशी साहब खान का 2 करोड़ 70 लाख रुपए मालियत का घी से बड़ा कंटेनर और 2 करोड़ 55 लाख मालियत का ट्रेलर ड्राइवर मोहम्मद एजाज वल्द असलम सकना चकड़ाला और नामलूम मुल्ज़मान ने मियाँ वाली से चोरी कर लिया। DPO मियाँ वाली ने मुलव्वस मुल्ज़मान को गिरफ्तार करने के लिए SDPO मूसा खेल अजहर सईद की सरबराही में SHO बिछड़ा सब इंस्पेक्टर इमरान खान रोकड़ी और इनकी टीम और असिस्टेंट IT सेल इंचार्ज ताकतुल्लाह खान को मुकदमा दर्ज करके खसूसी टास्क दिया, जिन्होंने अपने टास्क को चैलेंज समझते हुए अपनी बेहतरीन पेशा वाराना सलाहियतों को बरोकार लाकर ड्राइवर मोहम्मद एजाज और नामलूम मुल्ज़म सईद खान सकना कमर मशानी को ट्रेस करके गिरफ्तार किया। उन्होंने मज़ीद कहा कि अवामुन्नास के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ पुलिस की अवलीन जिम्मेदारी है। मियाँ वाली पुलिस जराइम पेशा नासर के खिलाफ मुतहर्रिक किरदार अदा कर रही है। जराइम पेशा अफराद को कानून की गिरफ्त में लाने के लिए बिला तफरीक कार्रवाई का सिलसिला जारी रखेंगे। बाद अज़ां प्रेस कॉन्फ्रेंस DPO मियाँ वाली कैप्टन रिटायर्ड राय मोहम्मद अजमल ने तमाम बरामद शुदा माली मसरूका रकम मुद्दई मुकदमा के हवाले की और अच्छी कारकर्दगी दिखाने पर SHO थाना बिछड़ा और उनकी टीम और असिस्टेंट IT सेल को तारीफी सर्टिफिकेट और कैश इनाम का ऐलान किया। करोड़ों रुपए मालियत का माली मसरूका बरामद होने पर मुद्दई मुकदमा ने DPO मियाँ वाली समेत SDPO मूसा खेल और SHO थाना बिछड़ा और इनकी टीम को खराज तहसीन पेश करते हुए शुक्रिया अदा किया।
आइए जानते हैं ओकाड़ा से हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ सरदार शानी भट्टू की रिपोर्ट के मुताबिक कत्ल में मुलविस मुलजमान गिरफ्तार। ओकाड़ा थाना हवेली लखा के नवाह रसूलपुर में घरेलू झगड़ा, साबिक शोहर कत्ल। डीपीओ राशिद हदायत के नोटिस पर मुलजमान फौरी गिरफ्तार। साबिका बीवी सोनिया बीबी के हाथों अवैस अकरम कत्ल। पुलिस की बरवक्त और मौसर कार्रवाई। सोनिया बीबी बहन अजरा बीबी, अजहरुल हसन और मोहम्मद आजम गिरफ्तार। झगड़े के दौरान सोटे की वार से वकील अवैस अकरम मौके पर दम तोड़ गया। पुलिस ने कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया। किसी को नाहक कत्ल करने की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी। खबर शामिल करते हैं फयाज कोसा डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ की इस रिपोर्ट में। डेरा गाजी खान के इलाके यारो मोड़ तोनसा रोड पर घने धुंध के बाइस बस और ट्रालर में ट्रैफिक हादसा पेश आया। हादसे की इतला 7:33 पर रेस्क्यू कंट्रोल रूम को मिली, जिस पर फौरी तौर पर 6 रेस्क्यू गाड़ियां, 2 एम्बुलेंसेज और मोटर बाइक सर्विस जाए हादसे पर रवाना की गई, जबकि पुलिस को भी इतला फराहम की गई। हादसे में 18 साल नौजवान इसहाक मौके पर जाँ बाग, जबकि 30 साल रमज़ान शदीद जख्मी हुआ, जिसके पाँव में फ्रैक्चर आया है। ट्राले का ड्राइवर गाड़ियों के दरमियान फंस गया था, जिसे हाइड्रोलिक कटर की मदद से निकाल कर इब्तदाई तिबी इमदाद के बाद इलामा इकबाल टीचिंग अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। रेस्क्यू रिस्पॉन्स टीम 11 मिनट रहा। बस को रोड से हटा दिया गया, जबकि ट्राले को हटाने का अमल जारी है। हैदराबाद सुबहानुल्लाह सीएनजी बाईपास कराची से आने वाली एक गाड़ी में सीएनजी फिलिंग के दौरान अचानक सिलेंडर धमाका हो गया, जिसके नतीजे में गाड़ी को आग लग गई। धमाके के वक्त ड्राइवर गाड़ी से उतर चुका था। इब्तदाई इतलात के मुताबिक धमाका एनसीजी सिलेंडर में ही हुआ। रेस्क्यू के मुताबिक वाक़े में 6 से 7 अफराद जख्मी हुए, जबकि गाड़ी में सवार अफराद की तादाद तकरीबन 17 बताई जा रही है। अफराद जख्मी 7 हुए हैं, जिनको फौरी तिब्बी इमदाद के लिए तलका अस्पताल कासिमाबाद मुंतकिल किया गया, जहाँ से 3 अफराद को सिविल अस्पताल हैदराबाद रेफर किया गया। इनमें से 2 अफराद को सिविल अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया है, जबकि एक जख्मी अभी भी अस्पताल में जेर इलाज है। एक जख्मी तकरीबन 40% जलने की वजह से तशवीशनाक हालत में है। रेस्क्यू टीम ने कार्रवाई करते हुए गाड़ी में लगी आग पर मुकम्मल काबू पा लिया और सीन को क्लियर कर दिया गया है। खबरों के सिलसिले को मजीद आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं टोबा टेक सिंह से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ऑन न्यूज़ मोहम्मद अरशद बाक्सर की रिपोर्ट के मुताबिक कमालिया में सर्दी की पहली ठंडी हवा चलते ही कमालिया में शहरियों ने गर्म कपड़ों की खरीदारी के लिए लंडा बाजारों का रुख कर लिया है। जैसे ही मौसम बदला, बाजारों में जर्सी, जैकेट, गर्म शालें, गर्म शूज़ और दीगर गर्म मलबूसात के स्टॉल पर लोगों का हजूम नजर आने लगा। बच्चा हो या बड़ा, मर्द हो या औरत, हर कोई अपनी ज़रूरत और बजट के मुताबिक सामान खरीदने में मसरूफ़ दिखाई देता है। दुकानदारों के मुताबिक इस साल लंडा बाज़ार में पहले से ज़्यादा रश देखने में आ रहा है। इनका कहना है कि महंगाई की वजह से ज़्यादातर लोग नए कपड़े के बजाय लंडे के बाज़ार का रुख कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ कम कीमत में बेहतर म्यार की चीज़ें मिल जाती हैं। कई दुकानदारों ने बताया है कि इस बार अच्छे और जदीद डिज़ाइन की जैकेट और जर्सियों की बड़ी तादाद में आमद हुई है, जिससे खरीदारों में भी मुतमईन हैं। शहरों का कहना है कि लंडा बाज़ारों में न सिर्फ कपड़े सस्ते मिलते हैं, बल्कि थोड़ी तलाश के बाद अच्छी और म्यारी चीज़ें भी दस्तयाब हो जाती हैं। बाज़ खरीदारों का कहना था कि नए कपड़ों की कीमतें बहुत बढ़ चुकी हैं, इसीलिए लंडा बाज़ार ही इनके लिए बेहतरीन ऑप्शन है। बाज़ार में बढ़ती हुई रौनक के बायस दुकानदार पूरी उम्मीद है कि जैसे जैसे सर्दी में इजाफा होगा, इनका कारोबार भी मज़ीद तेज़ हो जाएगा। सर्दी के आगाज़ ने न सिर्फ खरीदारों को गर्म कर दिया है, बल्कि बाज़ार की रौनकें भी दोबारा लौट आई हैं। हैदराबाद नियर हैदराबाद होटल रेलवे स्टेशन पर घर में आग लग गई। एक खातून जुलूसकार जाँ बाग हो गई। जुलूसकार जाँ बाग होने वाली खातून की शनाख्त 30 साल अजीबिया मिला से हुई है। रेस्क्यू के मुताबिक आग लगने की असल वजह ताहाल मालूम नहीं हो सकी। मज़कूरा घर में एक शख्स अपनी फैमिली के साथ मुकीम था, जो अपने बच्चों के साथ नाश्ता लेने गया था। घर के अंदर बड़ी मिकदार में कचरा और लंडे का सामान मौजूद था, जिसमें ज़्यादातर पुराने कपड़े शामिल थे। अब इन्हीं कपड़ों में आग भड़कने के बायस ये वाक़या पेश आया। रेस्क्यू टीम ने कार्रवाई करते हुए आग पर मुकम्मल काबू पा लिया। ताहम अफसोसनाक तौर पर एक खातून जलकर जाँ बाग हो गई। पूरी चाय वकुआ पर मौजूद है और वाक़े की मज़ीद तफ्तीश जारी है। मुतासरा खातून कच्चा मकान तमीर था। सक्खर से हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ सुधीर हुसैन की खबर के मुताबिक सक्खर साइट एरिया में बेज़ाब्तों की भरमार। ज़ेब राइस मिल के अंदर कुछ और ही काम, कचरे और रद्दी का बहुत बड़े पैमाने पर किस कानून के तहत काम चल रहा है। ज़मीर मेट्रो नामी शख्स कम उम्र बच्चों से सख्त तरीन मशक्क़त करवा रहा है और सोने पे सुहागा इन बच्चों को पूरी मजदूरी भी नहीं मिल रही। हमारे इदारे सत्तू पी कर गहरी नींद में मशगूल या फिर मिली भगत से काम चल रहा है। सक्खर के इदारों से मुतालबा किया जाता है कि इस माफिया को लगाम डालें और गरीब मजदूरों को इनका हक दिलवाएं।
اب رخ کرتے ہیں شیوپورہ کی تحصیل صفدرآباد کا۔ ہمارے اور نیوز کے نمائندے صابر حسین گھمن کی رپورٹ کے مطابق یاسین برادر ویسٹ مینجمنٹ اور LWMC کی ناقص کارکردگی۔ صفدرآباد میں ستھرا پنجاب ویژن پس منظر میں دھندلا گیا۔ شہر گندگی کے ڈھیروں کی لپیٹ میں۔ ضلع پنجاب مگر نواز شریف ستھرا پنجاب کے ویژن کے باوجود صفدرآباد میں صفائی ستھرائی کی صورتحال بہتر نہ ہو سکی۔ یاسین برادرز ویسٹ مینجمنٹ اور LWMC کی کمزور کارکردگی کے باعث شہر کے مختلف علاقوں میں کچرے کے ڈھیر جمع ہو چکے ہیں، جبکہ گلیوں اور بازار صفائی کے انتظار میں ہیں۔ شہریوں نے بتایا ہے کہ صفدرآباد میں باقاعدہ صفائی کا نظام مؤثر نظر نہیں آ رہا۔ سڑکوں پر پانی کا چھڑکاؤ بھی طویل عرصے سے بند ہے۔ شہر کے رہائشی علاقوں اور بازاروں میں بدبو، مکھیوں اور مچھروں کی بڑھتی ہوئی تعداد نے عوام کی مشکلات میں اضافہ کر دیا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ صفدرآباد میں صفائی ستھرائی کی حالت ستھرا پنجاب ویژن کے تقاضوں سے مطابقت نہیں رکھتی، جس کی وجہ سے شہری سخت پریشان ہیں۔ لوگوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے یاسین برادر ویسٹ مینجمنٹ اور LWMC کے نظام کو بہتر بنانے کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں تاکہ شہر میں معیاری صفائی ممکن ہو سکے۔ رحیم یار خان، کرائم فائٹر، ڈسٹرکٹ آفیسر کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ CCD رانا عبدالہادی ثاقب سے جنرل سیکرٹری الیکٹرانک میڈیا پریس کلب خانپور کاشف امین قریشی کی قیادت میں میڈیا وفد نے ملاقات کی۔ وفد میں سینئر نائب صدر حاجی سلیم مغل، نائب صدر رانا صابر حسین، ڈپٹی سیکرٹری شکیل آفریدی اور ترجمان الیکٹرانک میڈیا پریس کلب ملک عمران شامل تھے۔ ملاقات کے دوران ضلع بھر میں کرائم کنٹرول، امن و امان کی بہتری، فوری ایکشن اور عوامی رابطہ کاری کے حوالے سے رانا عبدالہادی ثاقب کی کارکردگی کو سراہا گیا۔ میڈیا وفد نے کہا کہ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کی جانب سے جرائم پیشہ عناصر کے خلاف مؤثر حکمت عملی اور بھرپور کارروائیاں قابل تحسین ہیں، جس سے ضلع میں امن اور شہریوں کے احساس تحفظ میں اضافہ ہوا ہے۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ آفیسر عبدالہادی ثاقب نے میڈیا کے مثبت کردار، عوامی مثال کی نشاندہی، فیلڈ رپورٹر کی محنت کو سراہتے ہوئے کہا میڈیا معاشرے کا آئینہ ہے اور کرائم کنٹرول کے عمل کو مزید بہتر بنانے میں اس کا تعاون انتہائی اہم ہے۔ میڈیا وفد نے رانا عبدالہادی ثاقب اور CCD ڈپارٹمنٹ کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ کوٹ ادو سے خبر شامل کرتے ہیں شہباز خان پیرا فورس ان ایکشن۔ ڈپٹی کمشنر کوٹ ادو بلال سلیم کی خصوصی ہدایت پر پیرا فورس کے انچارج ملک اقبال نام کی سربراہی میں پیرا فورس کی بھرپور کارروائی۔ گزشتہ 2 سال سے بند سرکاری گلی کو واگزار کروا دیا۔ طویل عرصے سے قائم غیر قانونی رکاوٹوں کے خاتمے کے بعد گلی کو مکمل طور پر عوام کے لیے کھول دیا گیا، جس سے شہریوں کی آمد میں درپیش مشکلات کا خاتمہ ہو گیا ہے اور علاقہ مکین نے اس اقدام کو عوامی خدمت کے لیے ایک بڑی کامیابی قرار دیا۔ پیرا فورس نے موقع پر موجود رہ کر تمام غیر قانونی تجاوزات ہٹا دی اور گلی کو فوری طور پر صاف کروا کر آمد و رفت کے قابل بنایا۔ ڈپٹی کمشنر بلال سلیم نے اس آپریشن کو قانون کی بالادستی، شفاف حکومتی ویژن اور عوامی سہولت کو اولین ترجیح دینے کے ساتھ انہوں نے واضح کیا کہ سرکاری اراضی پر قبضہ کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا۔ عوامی راستوں کی بحالی حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ ہر قسم کی غیر قانونی سرگرمی کے خلاف زیرو ٹالرنس پر اسی پر عمل جاری رہے گا۔ علاقہ مکینوں نے ڈپٹی کمشنر کوٹ ادو بلال سلیم اور پیرا فورس کی اس پر وقت کارروائی کو سراہتے ہوئے 2 سال سے جس گلی کی بندش نے سینکڑوں لوگوں کی زندگی مشکل بنا رکھی تھی، آج وہ دوبارہ بحال ہو گئی ہے۔ خبر شامل کرتے کاموں کے اسی ہمارے نمائندے عبدالجبار انصاری کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر کاموں کی ڈاکٹر زرغونہ خالد سعید نے انلیگل ڈیکینٹنگ کے خلاف مؤثر کارروائی کی۔ کارروائی کے دوران غیر قانونی طور پر جاری گیس ڈیٹیکٹنگ پوائنٹ کو سیل کر دیا گیا اور سامان ضبط کر لیا گیا۔ ذمہ داران کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی گئی۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ اسسٹنٹ کمشنر کاموں کی ڈاکٹر زرغونہ خالد سعید نے انلیگل ڈیکینٹنگ کے خلاف مؤثر کارروائی کی ہے۔ کارروائی کے دوران غیر قانونی طور پر جاری گیس ڈیٹیکٹنگ پوائنٹس کو سیل کر دیا گیا اور سامان ضبط کر لیا گیا۔ ذمہ داران کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں کاموں کے اسے ہمارے نمائندے عبدالجبار انصاری کی رپورٹ کے مطابق المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کے زیر اہتمام 1 روزہ فری سفید موتیا آئی کیمپ لگایا گیا۔ سینکڑوں مریضوں کی آنکھوں کے مفت آپریشن کیے گئے۔ تفصیلات کے مطابق المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کے زیر اہتمام الحاج امجد علی چشتی اور محمد علی چشتی کی زیر نگرانی بمقام چشتی رائس میل میں 1 روزہ فری آئی کیمپ لگایا گیا۔ پیر سید خلیل الرحمان چشتی نے کیمپ کا خصوصی وزٹ کیا، جس میں تقریباً 800 کے قریب مریضوں کی OPD کی گئی، جس میں قریب کی نظر کی اینک اور آنکھوں کی الرجی، زخم وغیرہ کے ڈراپس دیے گئے۔ 100 سفید موتیا کے آپریشن، چیک اپ، ادویات، لینس اور لیبارٹری ٹیسٹ فری کیے گئے۔ پروفیسر ڈاکٹر پیر سید محمد جمیل الرحمان چشتی کے سارے ثواب کیمپ انچارج ممبر المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ خواجہ راشد علی شیخ، فیض رسول چشتی، حافظ قاسم چشتی، محمد سہیل گھمن، محمد سلمان شیخ، محمد شاہد علی، حاجی محمد جمیل چشتی، ڈاکٹر محمد بلال اور دیگر نے اس موقع پر اپنی خدمات انجام دی۔ بہاول نگر سے خبر شامل کرتے ہمارے جنوبی بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بون اور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کامران اصغر کی زیر صدارت قبضہ مافیا کے خلاف اہم اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو آفتاب احمد، DSP صاحبان تحصیلوں کے سسٹرز کمشنر
تحصیلوں کے اسسٹنٹ کمشنرز کی شرکت۔ اجلاس میں شہروں کی جائیدادوں سے متعلق متعدد درخواستوں کی سماعت کی گئی۔ اجلاس میں مختلف کیسوں کا تفصیلی جائزہ لینے کے بعد متعدد فیصلے جاری کیے گئے۔ حقداروں کو ان کے حقوق دلانے کے لیے موقع پر عملی اقدامات کیے گئے۔ اجلاس میں شہروں کی زمینوں و جائیدادوں پر قبضے کے مسائل پر سختی سے برہمی کا اظہار کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر اور ڈی پی او نے واضح کیا کہ ضلع انتظامیہ اور پولیس مشترکہ طور پر قبضہ مافیا کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی پر عمل کر رہے ہیں۔ شرکاء اور شہری نمائندوں نے وزیر پنجاب محمد نواز کی طرف سے حقداروں کو ان کے حقوق کی جلد فراہمی، انصاف کی بحالی اور قبضہ مافیا کے خلاف مؤثر کارروائیوں کی کوششوں کو سراہا۔ عوامی رائے کے مطابق ذیلی سطح پر تیز رفتار اقدامات نے برسوں سے التوا میں پڑے مسائل کو حل کرنے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ ہر شہری کی جائیداد کا تحفظ حکومت پنجاب کی اولین ترجیح ہے۔ ایسے کیسز کی روزانہ کی بنیاد پر نگرانی کی جا رہی ہے۔ ڈی پی او نے یقین دلایا کہ پولیس ہر ممکن تعاون فراہم کرتے ہوئے ایسے عناصر کے خلاف سخت کارروائیاں جاری رکھے گی۔ خیرپور ناتن شاہ سابق وزیر اعلیٰ سندھ اور جی ڈی اے سندھ کے مرکزی رہنما لیاقت علی جتوئی نے خیرپور ناتن شاہ کے مختلف دیہات کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے پارٹی کارکنان سے دعا کرائی، چائے کی پارٹیوں میں شرکت کی۔ اس سلسلے میں لیاقت علی جتوئی نے گاؤں کومے چاروں میں قومی حمزہ خان لانڈر، پٹھان خان لانڈر اور محمد موسیٰ لانڈر سے دعا کروائی۔ گاؤں محبوب خان کھوسو میں رئیس اصغر علی کھوسو سے دعا کرائی۔ گاؤں تلہو میں عرفان علی ملک، محمد خان ملک اور عامر خان ملک کی چائے پارٹی میں شرکت کی۔ ہر میں گاؤں جان محمد کوریجو میں بخشل خان کوریجو کی چائے پارٹی میں بھی شرکت کی۔ لیاقت علی جتوئی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، حکمرانوں نے ملک کو دیوالیہ نکال دیا ہے، مزدور طبقہ دو وقت کی روٹی کے لیے مجبور ہو چکا ہے، حکمران کرپشن میں مصروف ہیں۔ اس موقع پر سیٹھ فقیر محمد شیخ، رئیس محمد صالح چانڈیو، ڈسٹرکٹ کونسل کے ممبر رئیس ذوالفقار علی چانڈیو، ایڈوکیٹ شبان علی بلاس، صحافی شہباز خان چاڑیو، صحافی شکیل احمد، میر محمد گاڑی، شاہین علی جمالی، ایڈوکیٹ نور جتوئی اور دیگر موجود تھے۔ لودھرا سے اہم خبر شامل کرتے ہیں۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر مزمل حسین جاکر کے مطابق نجی کالج میں طالب علم پر تشدد کا واقعہ سامنے آتے ہی ڈپٹی کمشنر محمد اشرف نے فوری نوٹس لے لیا۔ ڈی سی لودھرا نے ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز کو ہدایات جاری کی کہ معاملے پر فوری ایکشن لیا جائے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز پروفیسر محمد شرجیل شریف نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے نجی کالج کے پرنسپل کو باقاعدہ شو کاز نوٹسز جاری کر دیا اور ایک دن کے اندر اندر تفصیلی جواب طلب کر لیا ہے۔ ترجمان کے مطابق طالب علم پر تشدد کرنے والے ٹیچر کے خلاف سخت انضباطی کارروائی کی یقین دہانی بھی کرائی گئی ہے۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ایسے واقعات کسی صورت برداشت نہیں کیے جائیں گے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔